अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं एक्सपोज और मैं हूं शराज हसनात। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे मिनिस्ट्री वाटर एंड पावर की। वो मिनिस्ट्री जिस वक्त इस वक्त सारे पाकिस्तानियों की नजर है और गर्मी के आते साथ ही दिन ब दिन लोड शेडिंग का दौरानिया बढ़ता जा रहा है। ये तो वो सूरत हाल है जिस पे हम आगे बात करेंगे, मगर इस वक्त जो हम इनका स्कैम एक्सपोज करने जा रहे हैं वो 87 अफसरान की आइस्को यानी इस्लामाबाद इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कंपनी में गैर कानूनी भर्ती है। और इस भर्ती के बाद जब मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर की ब्यूरोक्रेसी ने, उसके सेक्रेटरी ने यह फैसला किया कि इन तमाम गैर कानूनी अफसरान को डिसमिस कर दिया जाएगा, तो उसकी राह में रुकावट बने वफाकी वजीर वाटर एंड पावर ख्वाजा आसिफ। और ये मैं नहीं कह रहा, ये तमाम डॉक्यूमेंट्स हैं जो वाटर एंड पावर मिनिस्ट्री के अपने, और वो डॉक्यूमेंट्स ये कह रहे हैं कि जब पेप्को ने इस गैर कानूनी भर्ती की इंक्वायरी की और इस इंक्वायरी रिपोर्ट में इन्होंने ये चीज एक्सपोज कर दी कि ये भर्ती गलत हुई। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज ये थी कि इन तमाम लोगों को जो भर्ती किया गया था वो ग्रेड 6 या इससे ऊपर के लिए भर्ती किया जाना था, छोटे ग्रेड्स की भर्तियां थी। मगर जब इनको अपॉइंटमेंट लेटर्स दिए गए तो वो ग्रेड 17 और 18 के दिए गए और इन 87 अफसरान को भर्ती कर लिया गया। हाई कोर्ट में एक मीटर रीडर की रिट पिटीशन के जवाब में जब इस इंक्वायरी को स्टार्ट किया गया तो ये मालूम हुआ कि ये सारी गैर कानूनी भर्ती हैं। और जब जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई के लिए जो सेक्रेटरी हैं वाटर एंड पावर के, उन्होंने लेटर लिखा तो उसके जवाब में जो जुमला सामने आया, और ये आइस्को के मीटिंग मिनट्स की रिपोर्ट मेरे सामने है और मैं आपसे शेयर कर रहा हूं, उसमें कहा गया कि एक्शन ऑन द इंस्ट्रक्शन ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर वाज स्टॉप्ड व्हेन फेडरल मिनिस्टर फॉर वाटर एंड पावर डायरेक्टेड द चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर नॉट टू इशू टर्मिनेशन ऑर्डर्स। यानी जिन लोगों को भर्ती किया गया, ख्वाजा आसिफ साहब ये कह रहे हैं, अहकामात सादिर फरमा रहे हैं कि उन लोगों को टर्मिनेट नहीं किया जाना। और ये एक रिपोर्ट है, इसके साथ साथ हम आपसे शेयर करेंगे कि किस तरह जो दूसरे मिनिस्टर हैं वाटर एंड पावर के, यानी वजीर ममलिकत आबिद शेर अली साहब, उनको एक मर्सिडीज दी गई है कैबिनेट डिवीजन से एज ए मिनिस्टर। पता नहीं वो इसके अहल हैं कि नहीं, ये बाद में हम जानेंगे। मगर उन्होंने जो फेस्को है, जो फैसलाबाद इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कंपनी है, उसको मिनिस्ट्री ऑफ वाटर पावर ने ये अहकाम सादिर किए, जिसके डॉक्यूमेंट्स भी हमारे पास हैं कि मिनिस्टर साहब की गाड़ी को जो है वो ठीक किया जाए। और ये फेस्को के दायरा कार में नहीं आता, लेकिन इसके बावजूद चूंकि मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर का हुक्म था, मिनिस्टर साहब का ताल्लुक फैसलाबाद से था, लिहाजा इस गाड़ी को तकरीबन 10,15,000 रुपए में इस मर्सिडीज गाड़ी की जो मुरम्मत वगैरह थी वो करवाई गई। और इस्लामाबाद इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कंपनी थी यानी आइस्को, उसने ये तकरीबन 10 लाख रुपए की अदायगी की है, जिसकी लेटर पेमेंट जो है वो फेस्को करेगा। बहरहाल ना ही आइस्को कर सकता है और ना ही ये फेस्को कर सकता है। और इन तमाम स्कैम से बात करने के लिए हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद है हमारे नुमाइंदा खसूसी सुहेल इकबाल भट्टी। बहुत शुक्रिया सुहेल। कम टू द पॉइंट, ये जो 87 अफसरान की भर्ती है, जो डॉक्यूमेंट्स मेरे पास आए हैं, जो मैं चीजें देख रहा हूं, उसमें तो मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर की जो ब्यूरोक्रेसी है वो एक तरफ है और मिनिस्टर साहब एक तरफ है। ब्यूरोक्रेसी कह रही है कि जनाब ये गैर कानूनी भर्तियां हुई, इसको आप फारिग करें। मिनिस्टर साहब कह रहे हैं फारिग नहीं करना, जिससे ये चीज साबित होती है कि ये भर्तियां ही गैर कानूनी थी। शराज, ये इंतहाई दिलचस्प मामला है। अमूमी तौर पर हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान की जो तरक्की का पहिया है उसके अंदर हम कहते हैं कि जो अशराफी है वो रुकावट है, और उसके साथ एक तासुर ये होता है हर वजारत के अंदर कि जो भी वुज़रा होते हैं उस मिनिस्ट्री के, जो वो ऑर्डर करते हैं सेक्रेटरी उसको इम्प्लीमेंट करते हैं, उनकी जरूरत नहीं होती कि वहां पे कोई जवाब दें। मेरा इस हवाले से सेक्रेटरी साहब से कोई राब्ता नहीं हुआ, लेकिन जो मैंने डॉक्यूमेंट्स हासिल किए इस मामले को, जो मैंने इन्वेस्टिगेट किया, वो मेरे लिए इंतहाई हैरान कुन है। ठीक है, ये इसलिए हैरान कुन है, वो पूरे मुस्लिम लीग नून और ख्वाजा आसिफ साहब की मेंटेलिटी और उनके उन दावों की नफी करता है। हमेशा ये दावा किया गया कि हम मेरिट और शफाफियत की बुनियाद पर बात करते हैं, हमारे खिलाफ कोई स्कैंडल है तो सामने लाइए। ख्वाजा साहब, ये आपके खिलाफ बहुत बड़ा स्कैंडल है। उसकी वजह ये है, इसकी मैं आपको थोड़ी हिस्ट्री बताता हूँ। इसकी ये काम बाकी कंपनियों में भी जारी है, लेकिन ये तो डॉक्यूमेंट्स हाथ लग गया ना, इसलिए मामला सामने आ गया है। ये काम शुरू कहां से हुआ, इसकी बुनियाद रखी गई, ये माल बटोरने का बहुत बड़ा जरिया था। 2013 के अंदर आईबी के एडमन ऑफिसर को आइस्को के अंदर आउट ऑफ द वे डेपुटेशन पर लाया गया एचआर की सीट के ऊपर। ठीक है, डायरेक्टर एचआर जी तारिक साहब को। आईबी के बंदे का काम एक सर्विस प्रोवाइडर कंपनी में क्या काम है, उसका वहां पे क्या काम? ये अलग बात है कि उनके वहां पे भी उनके ऊपर इन्वेस्टिगेशंस थी, वो यहाँ पे आए, ठीक है, एक वजीर के बहुत क्लोज थे, यहाँ बैठे और काम शुरू हो गया। ठीक है, उन्होंने ही भर्ती की, उन्होंने काम शुरू किया। पहले तो निचले लेवल पे उनके ऊपर बड़े इल्जामात लगते रहे, बड़ा उन्होंने काम शुरू किया। उसके बाद उन्होंने क्या किया, अब भर्तियां होनी थी ना सिर्फ 17-18 में, बल्कि ग्रेड 1 से 5 में भी। उन्होंने सियालकोट की अपने एक बड़ी की कंपनी को हायर किया जिसका नाम था रिसोर्स एक्सेस। बिल्कुल, रिसोर्स कि आपने हमें ये काम करके देना है, रिक्रूटमेंट सारा।
اس کمپنی کی جو جب ایڈورٹیزمنٹ ہوئی اس کے اندر تھا کہ آپ ایکسپیرینس جو کام آپ کروانے چاہ رہے ہیں آپ ایکسپیرینس تھا, اس کمپنی کا ایکسپیرینس نہیں تھا, لیکن اس کے باوجود اس کو دیا گیا. اب اس کمپنی نے کیا کیا, اب چونکہ سب نے مل بانٹ کے پیسہ کھانا تھا, سارے اس پہ آن بورڈ تھے, اس کمپنی اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کے رولز کے مطابق گریڈ 1 سے 5 کا کوئی تحریری ٹیسٹ نہیں ہوتا. مالی نے لگنا ہے, مالی نے کیا ٹیسٹ دینے, پرائمری پاس نے کوئی نائب کاس لگنا کیا ٹیسٹ دینے. انہوں نے 27,000 لوگوں سے 500 روپے پر ہیڈ چارج کیے اس کمپنی نے. یہ کوئی 1 کروڑ 11 لاکھ روپے بنتے ہیں ڈائریکٹ اس کمپنی کے پاکٹ میں. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ جو افسران ہیں, یہ تو یہ معاملہ ہوا. اس کے بعد جب یہ سلسلہ شروع ہوا تو بورڈ آف ڈائریکٹرز کے 2-3 ممبرز, اس کے بعد سی او کے لوگ, یوسف عوان صاحب کے لوگ اور منسٹر صاحب کے لوگ. ٹھیک ہے. چونکہ بندے لانے سن نا, بندے کھپانے سن, بیٹھ کے سارا ڈیسائیڈ اب اس کے اندر بے شمار لوگوں نے پیسہ پکڑا. کہا جاتا ہے کہ اس وقت ایک آفیسر کی بولی لگنے کے لیے, جاب حاصل کرنے کے لیے 10 سے 15 سے 20 لاکھ روپے. اچھا وہ سلسلہ چلتا ہے. اب ہوا یہ, جب یہ ہو گیا کچھ لوگ ہائی کورٹ پہنچ گئے اور نیب نے بھی انکوائری شروع کر دی. تو منسٹری نے سوچا کہ اس سے پہلے کہ نیب ہمارے اوپر کوسچن ریز کرے, انکوائری کر لیتے ہیں. انکوائری کی, وزارت پانی و بجلی نے انکوائری آرڈر کی, پیپکو نے انکوائری کنڈکٹ کی, خواجہ آصف صاحب کے انڈر وہ لوگ ہیں, انہوں نے اسٹیبلش کر دیا کہ یہ پورا پروسیس انلیگل ہے. انکوائری رپورٹ ڈان نیوز کے پاس موجود ہے. اب پرنسپلی چاہیے تھا. اچھا پھر کیا ہوا, اس وقت خواجہ صاحب بڑے غصے میں بھی آئے. اس سی او کو جنہوں نے سارا پروسیس کروایا اور اس ڈی جی ایڈمن اور ایچ آر طارق صاحب کو فارغ کر دیا گیا. اچھا, سی او کو ٹرمینیٹ کیا گیا, طارق کی سروسز واپس آئی بی کو دی گئی. ٹھیک ہے. اس کے بعد اب وہ لوگ جو پیسے بھر کے لگے تھے, اب ان کے نکالنے کا ٹائم آیا. آرڈر ایشو ہوا, لیٹر کی کاپی میرے پاس موجود ہے. سیکرٹری صاحب نے کہا, انہوں نے کہا جی کہ یہ لوگ غلط ہوئے. پولیٹیکل سائنس گریڈ 18 کی سیٹ کے اوپر ایم بی اے ڈگری ریکوائرڈ تھی, 5 سال کا ریکوائرڈ ایکسپیرینس تھا. وہاں 0 ایکسپیرینس کرا, پولیٹیکل سائنس کے بندے کو بٹھا دیا, غلط ڈگریوں پہ غلط لوگوں کو بٹھا دیا. لیکن میں سیل صرف یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں, اس وقت خواجہ آصف اور یونس ڈھاگا جو سیکرٹری ہیں واٹر, ان کی آپس میں لگ کیا رہی ہے, مسئلہ کیا ہے؟ اچھا میرے لیے یہ بڑا حیران کن ہے, اس میں لگنے والی بات نہیں ہے. خواجہ آصف صاحب کو سلوٹ کرنا چاہیے سیکرٹری کو, کہ اس نے ایک جو غلط کام ہوا میرٹ پہ سٹینڈ لیا اور اس کو خود مان رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا انہوں نے کہا کہ بندے فارغ کریں, خواجہ صاحب کہتے ہیں بندے فارغ کریں, انہوں نے دوبارہ ریویو کر لو. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کچھ نو کاٹ دو کچھ نو رکھی رکھنا. لیکن میں دوسری بات یہ بتا دوں, جس کے بھی ڈاکومنٹس نہیں ہے, میں نے نیب کے اندر اس کو پروب کیا, نیب اس کی انکوائری کمپلیٹ کر چکا ہے, نیب اسٹیبلش کر چکا ہے کہ لیگل اپوائنٹمنٹ ہوئی ہیں, تو یہ معاملہ وزارت پانی بجلی تک بھی جائے گا. لیکن اس کے جو ذمہ داران ہیں, جس طرح ڈائریکٹر ایچ آر تھے, وہ سی او تھے, ان لوگوں کو تو فائر کر دیا. ڈائریکٹر ایچ آر وہ تو اپنا نظام سیدھا کر کے چلے گئے واپس. سی او تھے وہ بھی اپنا نظام کر کے, وہ آج کل نیب کے اندر بھگت رہے ہیں معاملے کو, کیسے وہاں پہ معاملات سیٹل ہو جائیں. لیکن یہ نہیں ہو. لیکن یہ خواجہ صاحب کے لیے بڑا کوسچن ہے, جو پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کے شفافیت کے میرٹ کے بات کرتے ہیں, جو کہتے ہیں کہ کوئی ثبوت ہے تو میرے خلاف عدالت میں چلیں. یہ ثبوت ڈان نیوز کے پاس موجود ہیں, اور اگر انہیں بھی چاہیے ہوں گے تو ہم دینے کے لیے تیار ہیں. یہاں پہ ایک بریک لینی, ناظرین ایک بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد مراد سعید صاحب ہمیں جوائن کریں گے, جو ممبر ہیں قومی اسمبلی کے تحریک انصاف سے, بڑے سوالات اٹھاتے ہیں اسمبلی میں الیکٹریسٹی کے حوالے سے, ان سے ہم جانیں گے. کچھ ماہرین بھی ہمارے ساتھ ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ناظرین بریک پہ جانے سے پہلے ہم آپ کو جو آئسکو میں غیر قانونی بھرتیاں تھیں اور دیگر جو بلنڈرز ہوئے ہیں اس کے حوالے سے تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. اس وقت ہمیں اسلام آباد اسٹوڈیو میں جوائن کیا ہے مراد سعید صاحب نے, یہ ایم این اے پاکستان تحریک انصاف کے. بہت شکریہ مراد صاحب. میں گفتگو کا آغاز آپ سے کروں گا. یہ جو بھرتیاں ہوئی ہیں تقریباً 87 افسران کی, 2 چیزیں سامنے آئیں. ایک تو غیر قانونی بھرتیاں جو منسٹری آف واٹر پارک خود اس کو کنفیس کر رہی ہے, اور ساتھ یہ بھی مان رہی ہے کہ خواجہ آصف صاحب جو وفاقی وزیر ہیں, ان کے منع کرنے پر ان افسروں کی جو غیر قانونی بھرتی ہوئی تھی ان کو روک دیا گیا. دوسری جو یہاں پہ چیز آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ جو بیوروکریسی ہے منسٹری آف واٹر پارک کی, ان کی اور منسٹر صاحب کی آپس میں ٹھن گئی ہے. سیکٹری ان کی بات ماننے کو تیار نہیں ہے, وہ چاہتے ہیں ان لوگوں کو ہٹایا جائے. تو یہ لگتا ہے کہ اٹس کوائٹ ا روٹین میٹر بٹوین دا منسٹرز اینڈ دا بیوروکریسی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے میرے خیال سے 87 ہے, ٹوٹل 94 جو ہے اس کے اوپر سوالیہ نشان ہے. کمیٹی بنتی ہے, فنڈنگز آتی ہے, اس کی روشنی میں آپ نے ان کو نکالنا تھا. لیکن آپ بجائے اس کی کہ احتساب کریں جس طرح کہ ہم باقی مسئلوں میں دیکھ رہے ہیں, آپ دیکھیں کہ واٹر اینڈ پاور منسٹری میں صرف یہ بھرتیوں میں یہ چیزیں سامنے نہیں آ رہی. اگر آپ ان کو یاد ہوگا جو آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی رپورٹ ہے, انہوں نے کیا کہا تھا کہ 980 بلین کی irregularities ہوئی ہے. کس چیز میں؟ واٹر اینڈ پاور منسٹری میں. نمبر 1. نمبر 2 کہ ان سے جب آپ پوچھیں کہ نندی پور کا کیا ہوا تو وہ پچھلی حکومت پہ تو ڈال دیتے ہیں, لیکن جب ہم نے قومی اسمبلی میں ان سے سوال کیا
کہ جناب والا آپ ہمیں بتائیے کہ 22 بلین سے 58 بلین تک بقول آپ کے آنا کہ حقیقت میں ہم سمجھتے ہیں کہ 82 بلین تک پہنچ گئے، لیکن بقول آپ کے پہنچ گئے تو آپ ہمیں بتائیے کہ اس میں کون سی ریگولیرٹیز ہوئی تھی، کس کو سزائیں دی گئی، کس کا احتساب ہوا، تو جواب کیا ملتا ہے؟ جواب کیا ملتا ہے کہ نہیں یہ 22 بلین سے 58 بلین تک پہنچ گئی لیکن کوئی ریگولیرٹی نہیں ہوئی، یعنی سوال گندم جواب چنا. بالکل. لیکن آپ دیکھیں کہ یہ ان کا ایک خواجہ آصف جس طرح آپ نے سنا ہوگا کہ جو گرجتے ہیں وہ برستے نہیں، آپ ان کے ڈائلاگ سنیں، آپ ان کی تقریریں سنیں، آپ ان کی گفتگو سنیں، آپ لوگ بھی ٹارگٹ کرتے ہیں. لیکن کیوں کرتے ہیں؟ ہمارا ایک چیتا ہے سیالکوٹ کا عثمان ڈار، اس نے بڑا ٹف ٹائم دیا ہوا ہے کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ آپ نے دھاندلی کی ہے اور ابھی اس کی تحقیقات حلقے کی بھی ہو رہی ہے. جس طرح کہ اس کی پوری منسٹری میں چاہے کوئی بھی پروجیکٹ لگے، چاہے کوئی اسکیم شروع ہو، چاہے کوئی ٹرانسمیشن لائن کی مرمت کی بات ہو، چاہے جابز دینے کی بات ہو، چاہے کسی اپگریڈیشن کی بات ہو، چاہے کوئی آپ مزید جو آپ نے کہا کہ ہم دشمنی ختم کر دیں گے، اور قومی اسمبلی میں جب سوال ہوتا ہے آپ سے کہ جناب والا آپ ہمیں یہ بتائیے کہ آپ باہر جا کے کہتے ہیں کہ 2018 میں لوڈ شیڈنگ اندھیرے مٹ جائیں گے، آپ نے کروڑوں کی اشتہار دے دیے، تو آپ ہمیں ریٹرن جواب دے دیجیے کہ 2018 میں ہماری پروڈکشن کتنی ہوگی، ہماری ضرورت کتنی ہوگی. جواب کیا ملتا ہے جناب؟ آپ حیران رہ جائیں گے. کہتے ہیں کہ 2018 میں ہماری ٹوٹل پروڈکشن جو ہوگی وہ 18,000 میگا واٹ ہوگی، لیکن ہماری ضرورت کتنی ہوگی؟ 25,000 میگا واٹ. ابھی بھی ہماری جو ضرورت ہے وہ 22 سے 23,000 کے درمیان میں فال کر رہی ہے. تو آپ سنیے کہ 7,000 میگا واٹ کا شارٹ فال 2018 میں بھی ہوگا. تو پھر یہ کیسے دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم بجلی میں قابو پا لیں گے؟ نہیں، دعوے کی بات نہیں ہے، میں نے خود آن دی فلور آف دی ہاؤس ان کو کہا کہ میں آپ کو ایک مفت مشورہ دیتا ہوں. آپ بجائے اس کے 270 کروڑ روپے انہوں نے اشتہارات پہ لگائی. آپ کو علم ہونا چاہیے کہ پچھلے دو سالوں میں انہوں نے 270 کروڑ روپے جو کہ تحریری جواب ہمیں انہوں نے قومی اسمبلی میں دیا ہے، اس میں کہا کہ ہم نے اشتہارات پہ دیے. اب اشتہارات کس قسم کے کہ پیتے کاٹی جا رہے ہیں، اس کے ساتھ تختیاں لگائی جا رہے ہیں کہ اے وطن تجھ سے میرا وعدہ ہے تجھ سے تیرے اندھیرے مٹا دیں گے ہم. آپ نے سنا ہوگا. لیکن جب تحریری جواب ان سے حقیقت میں مانا جاتا ہے تو کیا جواب ملتا ہے آپ کو؟ کہ نہیں، 7,000 میگا واٹ کا شارٹ فال ہوگا. جب آپ ان کو باہر آ کے پریس کانفرنس کرتے ہیں ہم اور بات کرتے ہیں، اور آپ جیسے دوست جن کو بڑی فکر ہوتی ہے اور تحقیقات اور ریسرچ کر کے انویسٹیگیشن کر کے آپ چیزیں لے کے آتے ہو، جب آپ لوگ ان چیزوں کو اٹھاتے ہو تو جواب کیا ملتا ہے؟ کہتے ہیں کہ ٹائپو ایرر. اچھا، لیکن ٹائپو ایرر تو پھر اس کو ٹائپو ایرر کو یہ حل کیسے کرتے ہیں؟ کوئی حل نہیں جناب. یہ ساری حکومت جو ہے وہ جھوٹ پہ چل رہی ہے. ہم ان کو مفت مشورہ دیتے ہیں کہ آپ نے irregularities، آپ نے سفارش کی پرمار، آپ نے کرپشن کی پرمار، آپ نے تمام ادارے تباہ کر دیے، آپ احتساب کی راہ میں خود رکاوٹ بنے. ہم آپ سے ایک درخواست کرتے ہیں، آپ کچھ نہ کریں، آپ صرف سچ بولیں. یہ جھوٹ بولنا جو آپ نے شروع کیا یہ ختم کر دیں. تو میں آپ کو عرض یہ کر رہا تھا کہ چیزیں بہت آگے نکل چکی ہیں. یہ امپلائمنٹ سے باتیں کافی آگے نکل چکی ہیں. irregularities ہے. مجھے مراد ایک منٹ دیجیے گا، میں بالکل اس میں کمیٹی بیٹی تھی. اچھا، میں ایک منٹ آپ کے پاس آتا ہوں. ٹیکنیکل میٹرز کے حوالے سے میں جوائن کیا ارشد عباسی صاحب نے، ماہر توانائی ہے. ارشد صاحب بہت شکریہ میں جوائن کرنے کے لیے. مجھے صرف یہ بتائیے گا کہ جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں اس میں تو ظاہر یہ ہو رہا ہے کہ منسٹری آف واٹر اینڈ پاور میں بہت زیادہ رفٹ چلے گئی ہے. پہلے ہی کچھ معاملات ایسے بھی تھے جن میں کہا جاتا تھا کہ خواجہ آصف صاحب اور عابد شیر علی صاحب ایک پیج پہ سٹینڈ نہیں کرتے، اور اب جو معاملات آ رہے ہیں ان میں جو ان کے سیکٹری ہیں ان کی بھی آپس میں لگ رہی ہے، خاص طور پہ جو تقریباً 84 کے قریب افسران کی ریکروٹمنٹ ہے، جن کو کہا تو یہ جا رہا تھا کہ شاید گریڈ 6 سے اوپر میں بھرتی کریں، مگر انہیں 17 اور 18 میں بھرتی کر لیا گیا. اور اب جب منسٹری کہتی ہے، جب بیوروکریسی کہتی ہے کہ ان کو ڈسمس کریں کیونکہ وہ بھی پروبیشن پہ ہیں، تو منسٹر صاحب اس کو روک لیتے ہیں. عباسی صاحب دیکھیے، سیکرٹری بیسیکلی انچارج ہوتا ہے کسی بھی منسٹری کا، اور وہ ایک کسٹوڈین بھی ہوتا ہے اور پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر بھی ہوتا ہے ایز پر رولز آف دا آڈٹ. جواب کل اس کو دینا پڑے گا. اگر تو اس طرح کی کوئی بھی بات ہے جیسے بالکل میڈیا میں آ چکی ہے اور آپ نے بڑا رائٹلی کوشچن اٹھایا ہے، میرے خیال میں جو رولز لکھے ہوئے اس کو اس کے مطابق ایکٹ کرنا چاہیے. یہی تو بات ہے کہ جو پریشر کی وجہ سے ہمارا کوئی انسٹیٹیوشن کنٹیکٹ نہیں ہے، یہ مجھے بھی پتا چلا ہے. عباسی صاحب صرف ایک جملہ آپ کو سنا دوں. جو منسٹری آف واٹر اینڈ پاور کی جو میٹنگ منٹس ہے اس کی رپورٹ ہے کہ جناب منسٹری آف واٹر اینڈ پاور ٹو یہ اپنا ایکشن آن دا انسٹرکشن آف منسٹری آف واٹر اینڈ پاور واز اسٹاپڈ when federal minister for water and power directed the chief executive officer not to issue termination orders. سر یہ ان کے میٹنگ منٹس میں پڑھ کے سنا رہا ہوں آپ کو. دیکھیں، اگر اس طرح کی بات ہے تو یہ منسٹر کا کوئی لیگل، کوئی کانسٹیٹیوشنل کوئی رائٹ ہی نہیں. یہ کسی اس کا رائٹ نہیں ہے. جو لوگ فیلڈ میں کام کر رہے ہیں، جو سی او جس ڈسکو کا ہے یا جس ڈنکو کا ہے، اگر اس کو سیکرٹری بھی سبسٹینشیٹ کر رہا ہے کہ پر رولز جانا ہے، تو منسٹر اس کا مطلب دیکھیں، یہ ون سینٹینس جو آپ نے پڑھا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ کتنی پولیٹیکلی انٹرفیئرنس ہے ہماری انسٹیٹیوشن میں. اور یہی آئی ایم ایف کی رپورٹ کہتی ہے، یہی انٹرنیشنل انسٹیٹیوشن کہتے ہیں کہ آپ کے انسٹیٹیوشن کلیپس ہے، آپ کے یہاں کوئی انسٹیٹیوشن کام نہیں کر رہا، چاہے نیب ہے، ایف آئی ہے، منسٹری ہے، کہ اس حد تک انٹرفیئرنس ہے
کہ منسٹر نے سٹاپ کیا اور بات ڈاکومنٹ ہو گئی ہے. ہاؤ ڈیئر ہی از. اس کی دیکھیں اس کا یہ کام ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. رول آف بزنس کے اندر کوئی انٹرفیئرنس کرنا, چاہے یو کے ہو, ایون چاہے انڈیا ہو, یہ وہاں پہ انٹرفیئرنس نہیں کر سکتے. عباسی صاحب میں آپ کو لوں گا, ذرا مجھے ایک بریک پلیز یہاں پہ لینے دیجیے گا. بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور جو آرٹیفیشل بحران بجلی کا پیدا کیا جا رہا ہے اور جو خاص طور پہ منسٹری آف واٹر اینڈ پاور بینکوں سے قرضے لے رہا ہے اس پہ میں آپ سے بات کروں گا, مگر اس وقفے کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. ناظرین, بریک پہ جانے سے پہلے ارشد عباسی جو ماہر توانائی ان سے بات کر رہے تھے. عباسی صاحب آپ کی بات کر رہے تھے کہ بحران پیدا کیا جا رہا ہے اور مصنوعی بحران ہے بجلی کا جو آنے والی گرمیوں میں ہم فیس کریں گے, وہ کیا ہے؟ دیکھیں جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ جب یہ گورنمنٹ آئی تھی تو انہوں نے کہا تھا کہ جی 500 بلین روپیز سیکٹور ڈیٹ ہے, وہ انہوں نے کلیئر کیا. اور شاید اس کی کوئی جسٹیفیکیشن بھی تھی کیونکہ ہماری 40 to 50% جو انرجی ہے وہ آئی بیس ہوتی ہے. اس وقت کاسٹ آف جنریشن تھی 18 روپے, ٹھیک ہے, اب کم ہو کے یہ 6 روپے ہو گئی ہے. جب یہ 6 روپے ہوگی تو پھر بھی $340 بلین یہ آئی ایم ایف ڈیٹا دے رہا ہے جی کہ 340 بلین سرکول ڈیٹ ہے. اچھا, یہ بڑے سوالی نشان اٹھاتا ہے. ٹھیک ہے. اور میں آپ کو بالکل انسائٹ کی بات بتاتا ہوں, ہمارا ان سے انٹریکشن بھی شاید رہتا ہوں. ایک جوائنٹ سیکرٹری منسٹری آف واٹر پاور میں اس کو چلا رہا ہے اور اس کی ڈائریکشن بھی لاہور سے کوئی بندہ دیتا ہے. میں آپ کو سیدھی بات بتاؤں کہ میرٹ آرڈر پاور پلانٹ تک میرٹ آرڈر ہوتا ہے, اس کو اگنور کر کے اس دور میں بھی جب آئل سستا ہے ہم 6 یا 7 پاور پلانٹ ڈیزل میں چلا رہے ہیں. ٹھیک ہے. یعنی یہ ایک کسے کہتے ہیں نا جی وائٹ کالر کرائم کی اگر آپ نے انتہا دیکھنی ہے تو وہ آپ یہاں پہ منسٹری آف واٹر پاور کے معاملات دیکھیں. ایک چیز, سینٹرل پاور پرچیز اتھارٹی میں کوئی ڈیٹا دیا ہوا ہے, کاش آپ اس کو زوم کر سکتے ہیں. وہ ایسا دیا ہوتا ہے کہ کوئی پڑھ نہ سکے کیونکہ یہ ایک مینڈیٹری ایک سٹیپ تھا جنہوں نے لینا تھا ورلڈ بینک آئی ایم ایف کی ڈائریکشن پہ. وہ بنی تو ہے لیکن یہ ڈیٹے کو وہاں پہ ڈیلیوٹ کر رہے ہیں. یہ ایک اتنی بڑی پزل ہے, اتنی بڑی ایک میں تو یہی کہوں گا یہ کرپشن ہے جس کی طرف ہمارا کہیں نہیں جاتا. اچھا عباسی صاحب مجھے ایک اور چیز بتائیے گا, ابھی پیچھے جو ہے آڈیٹر جنرل کی رپورٹ بھی تھی خاص طور پہ منسٹری واٹر اینڈ پاور کے حوالے سے, اور جو ادائیگیاں کی گئی تھی اس پہ بہت بڑے سوالیہ نشان تھے. ابھی تک اس کے اوپر بھی کچھ نہیں ہو سکا. ایک بار پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ ڈسکوز کا جو ہے وہ سرکولر ڈیٹ بہت بڑھ گیا ہے اور آئی پی پیز کا سرکولر ڈیٹ بہت بڑھ گیا ہے. تو اب آپ کے پاس کیا رپورٹ ہے کہ کتنے پیسے اور ادا کیے جائیں گے تو یہ آئی پی پیز پراپرلی جو ہے وہ پرفارم کریں گے, نہیں تو ایک بار پھر گرمیوں میں لوگ شدید گرمی اور لوڈ شیڈنگ کا عذاب بھگتیں گے؟ دیکھیں جی, آپ کے پروگرام میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اس کے اوپر میں نے ایک رپورٹ پریلیمنری بھیجی ہے 6 مہینے آپ کو, آج سے 2 مہینے پہلے. اس کے بعد 1 مہینہ اور بھیجی ہے, اور یہ ٹیکنیکل رپورٹ مچ مور بیٹر دین جو آڈٹ انہوں نے کیا ہے. ایک پہلے بتاؤں کہ ہمارے جو آڈیٹر جنرل پاکستان نے جو آڈٹ کیا ہے یہ بڑا مائلڈ سا آڈٹ ہے, بڑا مائلڈ سا آڈٹ جس میں صحیح چیزیں فلٹر کر کے لے کے نہیں جائیں. ہم نے آڈٹ رپورٹ بھیجی ہے, مجھے بھی چیئرمین جواب نیب کا کوئی جواب نہیں ہے. یہ دیکھ لیں انسٹیٹیوشن کلیپس, یہ دیکھ لیں کہ آنکھیں کیسے بند کرتے ہیں, اور یہ دیکھ لیں آپ کی نظر سیکٹر میں کیا ہو رہا ہے. عباسی صاحب میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اگر آئی پی پیز کے اس وقت سرکولر ڈیٹ پہ جائیں تو کتنا ہو چکا ہے جی؟ 350 بلین روپیز. یہ تو آئی ایم ایف کی رپورٹ ہے, ہو چکا ہوگا, آپ اندازہ کریں. اچھا, جو کہ بننا نہیں چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا عباسی صاحب لائن پہ ساتھ رہیے گا. مراد صاحب, یہ عباسی صاحب چونکہ بہت ڈیپتھ میں ساری چیزوں کو کور کرتے ہیں اور جو یہ چیزیں ڈسکلوز کر رہے ہیں, پرٹیکولرلی جو آرٹیفیشل کرائسس کی بات کر رہے ہیں اور جو صورتحال, جس طرح آپ نے بتایا کہ گورنمنٹ کے فگرز کے مطابق بھی 2018 تک یہ وہ مطلوبہ ریکوائرمنٹ ہی پوری نہیں کر سکیں گے. 7000 میگا واٹ کا اسٹیٹ شارٹ فال ہوگا جو لوگوں کو بیئر کرنا پڑے گا. تو جو گورنمنٹ کلیم کرتی ہے کہ جناب ہم یہ اندھیرے مٹا دیں گے, اور جو ایڈورٹیزمنٹ کیمپینز بھی 270 ملین روپے کی آپ نے بتایا چلتی رہی ہیں, کروڑوں کی, سوری, تو یہ کس طرح اوور کم ہوگا, کس طرح یہ بجلی پہ بحران پہ قابو پائیں گے؟ میں سیدھی سادی اور عوام کی زبان میں بات کروں گا. ابھی عباسی صاحب نے جو گفتگو کی وہ ٹیکنیکل انداز میں بات کر رہے تھے. آپ نے ابھی کچھ دیر پہلے کہا کہ عابد شیر علی بھی ہے, پھر اس کے بعد خواجہ آصف بھی ہے. صرف یہ نہیں ہے, یہ عباسی صاحب جب اس کے اوپر کام کرے تو ان کو علم ہوگا کہ پہلے ڈاکٹر مصدق ملی جو تھے وہ بھی اس کا حصہ تھے, خیبر پختونخوا کے اندر امیر مقام بھی اس منسٹری کا حصہ ہے. مطلب جس کو کچھ نہیں ملتا اس کو کہتے ہیں کہ آپ واٹر پاور منسٹری جو ہے اس میں انگیج ہو جاؤ. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ ابھی جو جس جابس وغیرہ چیزوں کی آپ بات کریں تو آپ کو یہ بھی یاد رکھنا ہوگا کہ 24,730 آپ کو اپلیکیشنز آئے تھے, ان بیچاروں کا کیا ہوا, ان کے ساتھ بھی آپ نے ظلم کیا, اس کی انکوائری آئی, اس کی آپ نے تحقیقات کرنے, سزائیں دینی تھی, جزا سزا کا نظام نہیں ہوگا, آپ آگے نہیں بڑھ سکتے, اس میں بھی کچھ نہیں ہوا. پھر آپ آگے دیکھیں
कि 450 बिलियन जो आपने आईपीपीएस को पे किए थे बगैर ऑडिट के, उसका क्या हुआ? वो भी ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट ने बहुत बड़ा सवालिया निशान मैं उसके ऊपर बात आता हूं। ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट क्या कहते हैं कि 980 बिलियन की इरेगुलरिटीज वाटर एंड पावर मिनिस्ट्री में हुए पिछले कई सालों में। 980 बिलियन। तो आप देखें, और उसके बाद जो बिजली के ये तो उनकी करप्शन और इन चीजों की दास्तानें हो गई। अभी आगे आइए, आगे जब आप देखते हैं कि इन्होंने जो वादे किए और जो बाहर कहते हैं कि मैं आपको कह रहा हूं कि रीडन तहरीरी जवाब इनका है कि 7000 मेगावाट का शॉर्टफॉल होगा। कब होगा? 2018 में। तो ये फिर इश्तिहारात पे आवाम का पैसा क्यों बर्बाद कर रहे हैं? मतलब पता नहीं कि इन्होंने क्या समझे हुए। जितने भी सवाल करो पार्लियामेंट के अंदर, जितनी भी इनके ऊपर बात करो, आप किसी भी इदारे को कह दो, लेकिन आप तो देखते हैं यहां पे पहले तो नैब कार्रवाई नहीं करती। जब नैब से आप अगर कोई तवक्को रखना भी शुरू कर दे तो आपके प्राइम मिनिस्टर साहब आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और उनको उंगलियां हिला हिला के धमकियां देते हैं कि पर काट देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। आपने कहा कि उन्होंने खुद से टेक्निकल ऑडिट करके नैब को भिजवाया है। 2 माह हो चुके हैं, अभी तक नैब की किसी अथॉरिटीज ने उनसे कांटेक्ट नहीं किया। मैं आपसे सवाल करता हूं कि ये नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट के ऊपर मेरा खुद सवाल था कौमी असेंबली के अंदर कि आप कह रहे हैं कि 22 बिलियन से 58 बिलियन तक पहुंच गया। देखिए PC1 जब भी बनता है ना, तो उसमें आप पूरा घर बनाओ, कमरा बनाओ, रोड बनाओ, स्कूल बनाओ, कोई भी डेवलपमेंट करो, कंस्ट्रक्शन करो, आपको पता होता है कि सीमेंट इतने का है, सरिया इतने का है, इसमें इतना सारी उसकी डेवलपमेंट की ये सारी चीज। तो ये सवाल है, बड़ा मासूमाना सवाल था कि आप बताइए कि 22 बिलियन से 58 बिलियन तक कैसे पहुंच गए बकौल आपके। तो कहते कि कोई इरेगुलरिटी नहीं हुई। आप देखें कि इनसे अगर इनकी ना एडी की एक और चीज भी देखें, पाकिस्तान के अंदर फिजिबिलिटी स्टडी जो मौजूद है उसमें 50,000 मेगावाट जो है आइडल पोटेंशियल है पाकिस्तान के अंदर। लेकिन वो ये नहीं कर रहे। लेकिन क्यों नहीं कर रहे? अच्छा मुराद, जो केपीके में जो हाइडल के हवाले से मैं आपसे बात करता हूं, लेकिन हमें ज्वाइन किए फोन लाइन पे यासीन आजाद साहब है, सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट है और साबिक सदर भी रह चुके हैं सुप्रीम कोर्ट बार के। बहुत शुक्रिया यासीन आजाद साहब। मैं आपसे पहले तो ये पूछना चाहूंगा कि एक जो इल्जाम लगा है मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर पे, वो ये है कि फेस्को जो फैसलाबाद इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कंपनी है, वहां पे जो मिनिस्टर हैं आबिद शेर अली, उन्होंने एक लेटर भेजा है, वी हैड अ कॉपी ऑफ दैट। मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर फेस्को को ये कहती है, डिस्को को ये कहती है कि आप जो मिनिस्टर की मर्सिडीज है उसके ऊपर काम कराएं और उसको रिपेयर करवा के हमें दें और सारी चीजें भी मैनेज करें। तो मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर किस तरह अपने फेस्को को कह सकते हैं, जबकि फेस्को एक इंडिपेंडेंट ऑटोनमस बॉडी है जो वर्क करती है अपने तौर पे, जिसका बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है और सारे डिसीजन लेता है। यासीन साहब, मेरा इसमें का जवाब यह है कि ये मिस यूज ऑफ पावर्स में है, और मिस यूज ऑफ पावर जब आप इस्तेमाल करेंगे या इस तरह के हथकंडे इस्तेमाल करेंगे तो दूसरों को पॉलिटिकली आप ये मौका फराहम करेंगे कि वो आपको क्रिटिसाइज करें। हर मिनिस्टर की अपनी एक लिमिटेशन है और इनको अपने सिस्टम को चलाने के लिए इनके जो बिजनेस रूल्स हैं उनको देखना पड़ेगा, उनको फॉलो करना पड़ेगा। और जब आप अपनी लिमिटेशन को क्रॉस करेंगे तो अल्टीमेट रिजल्ट ये निकलेगा कि जिस तरह आजकल हर बात में हम नुक्ताचीनी भी करते हैं, खुल के बात करते हैं, उसका मौका दूसरों को फराहम किया जाता है। देखना यह है कि एक मिनिस्टर ज्यादा से ज्यादा कितनी गाड़ियां इस्तेमाल कर सकता है। मैं वही गाड़ी की आप चूंकि बात कर रहे हैं, साथ में ऐड करता चलूं कि जो मेरे पास डॉक्यूमेंट्स हैं उसमें आबिद शेर अली साहब ने मर्सिडीज ली हुई है जो कैबिनेट डिवीजन की है, और अगर हम उसमें शायद रूल्स में जाएं तो आप बेहतर तौर पे बता सकते हैं नाजरीन को कि क्या मिनिस्टर जो है वो 1300 सीसी से ऊपर की गाड़ी रख सकता है। देखें, अभी एक पॉइंट सामने आया था कि जब हमारे साबका अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने बुलेट प्रूफ गाड़ी के लिए अप्लाई किया तो सेक्रेटरी लॉ ने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि आपकी इंटाइटलमेंट नहीं है। अच्छा। और अल्टीमेट रिजल्ट उसका ये निकला था कि एक्स अटॉर्नी जनरल को वो बुलेट प्रूफ गाड़ी या मर्सिडीज गाड़ी सिर्फ इस वजह से फराहम नहीं की गई थी कि लॉ डिपार्टमेंट की तरफ से ये एतराज जब आया कि ये आपकी लिमिटेशन से हट के है। मेरे नजदीक अटॉर्नी जनरल भी वही स्टेटस अवेल करता है जो एक सीनियर मिनिस्टर करता है, लेकिन इसके बावजूद आपने उनको गाड़ी नहीं दी। ठीक है। तो सवाल ये पैदा होता है कि आप वही चीज इस्तेमाल करें जो आपको आपके कानूनी इजाजत देते हैं, और जब उनसे ज्यादा किसी चीज को आप अपने इस्तेमाल में लाएंगे तो वो फिर हर आदमी के लिए एक मौका फराहम करेगा कि वो उसको खुल के बात करे। ठीक, बहुत अगर कोई गाड़ी खराब हुई जी ठीक। यासीन आजाद साहब बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, एक ब्रेक यहाँ पे लेते हैं और ब्रेक के बाद वापस आके जो अंबर्ड्समैन ऑफिस है उसने कुछ फिगर्स जारी किए, वो आपसे शेयर करते हैं, हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, ब्रेक पे जाने से पहले जो वजारत पानी और बिजली है उसके कारनामे आपके साथ शेयर किए जा रहे थे। जिस तरह यासीन आज़ाद साहब ने भी कहा कि अपनी पावर्स को मिसयूज़ किया जा रहा है, और उस हवाले से अभी जो फेडरल अम्बड्समैन है वफाकी मोहतसब सलमान फारूकी साहब ने एक रिपोर्ट जो है वो सदर पाकिस्तान ममनून हुसैन साहब को पेश की है। कुछ चीज़ा जो उसके पॉइंट्स है मैं आपसे शेयर करता चलूँ कि तकरीबन जो वो क्लेम करते हैं कि 60,000 शिकायतें, जिनमें आधी जो कंप्लेंट्स है ऑलमोस्ट 28,000 वो डिस्कोस के अगेंस्ट है, जिसमें खास तौर पे ये बताया गया है कि किस तरह लोगों को बिला जवाज जुर्माने किए गए हैं, गलत जुर्माने किए गए हैं, और खास तौर पे जो इजाफी बिलिंग उन्हें की गई है। तो ये वो कंप्लेंट्स हैं एक छोटे से तबके की जिन्होंने कांटेक्ट किया मोहतसब पाकिस्तान को, वफाकी मोहतसब को, और वहां पे उन्हें इसका जो है वो रिलीफ मिला है। हमें ज्वाइन किया जो तर्जुमान है वफाकी मोहतसब के तारिक साहब। बहुत शुक्रिया तारिक साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। थोड़ा सा जरा हमारे नाज़रीन को ब्रीफ कीजिएगा कि जो रिपोर्ट आपने सदर पाकिस्तान को जमा कराई है, हम टिपिकली सिर्फ बात करना चाह रहे हैं जो वाटर एंड पावर से रेलिवेंट मसले हैं, जो लोगों के डिस्को से रेलिवेंट मसले हैं, उसमें क्या कंप्लेंट्स कॉमन थी? देखें, ये रिपोर्ट जो है, जो हमारे वफाकी मोहतसब, एक कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है, सालाना रिपोर्ट प्रेसिडेंट को पेश की जाती है। ठीक है। इसमें अदारे की कारकर्दगी होती है, किसी खास अदारे को हम नहीं रखते, ओवरऑल एक्टिविटीज इसमें रिफ्लेक्ट होती है। ठीक है। मुख्तलिफ शोबों को जो कारकर्दगी है इसमें। जहाँ तक डिस्को का ताल्लुक है, आपने जैसे कहा कि 60,000 कंप्लेंट्स की तादाद थी, उसमें तकरीबन 30,000 जो है वो डिस्कोज के हवाले से है। जी ठीक। तो इसमें एक चीज मैं कहता चलूं कि इस को आपने एक उनकी एक्टिविटीज के हवाले से भी देखना है। ठीक है। कि एक वसी पैमाने पे उनकी एक्टिविटीज है ऑल ओवर दी कंट्री, तो उसमें जाहिर सी बात है कंप्लेंट की तादाद भी ज्यादा होगी। ठीक है जी। और ये जो लगभग 29,000 के करीब जो शिकायत मौसूल हुई हैं अगेंस्ट डिस्कोज, वो 10 बड़े शहरों से इकट्ठा की गई हैं। ठीक है। जिसमें के इलेक्ट्रिसिटी भी है, लेस्को, फेस्को, गैपको, मैकपो, सारे 10 बड़े शहर। अच्छा तारिक साहब ये बताइएगा नाजरीन को कि कंप्लेंट थी क्या बेसिकली ना, और सॉर्ट आउट किस तरह किया आपने? जी, इसमें देखिए, इसमें जो नेचर ऑफ कंप्लेंट्स है वो अनजस्ट बिलिंग और पेनल्टी जो इम्पोज वो करते हैं, उसकी तादाद सबसे ज्यादा है। तकरीबन 25,000 के करीब आउट ऑफ 30,000 अनजस्ट बिलिंग एंड पेनल्टी के ऊपर है। ठीक है। तादाद तकरीबन 400 के हवाले से है डिसकनेक्शन एंड डिले इन प्रोवाइडिंग कनेक्शन। ठीक है। और सर कितने परसेंट कंप्लेंट जो थी वो दुरुस्त थी इस हवाले से? जी हाँ, वो जैसे मैंने कहा ना कि तकरीबन 25,000 कंप्लेंट जो है रिसीव हुई, और हमने इसमें लोगों को रिलीफ प्रोवाइड किया। बहुत बहुत शुक्रिया तारिक साहब। वफाकी मोहतसब के तर्जुमान की बात आपने सुनी कि 60,000 कंप्लेंट्स ओवरऑल रिसीव हुई, जिनमें 30,000 अगेंस्ट डिस्कोस थी। मेजर कंप्लेंट्स थी ओवर बिलिंग और जो फाइन इंपोज किए जाते हैं वन साइडेडली, यानी जो मेजर एलिगेशन मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर पे लगता है वो यही लगता है कि लोगों को ओवर बिलिंग करते हैं अपने जो लाइन लॉसेज हैं उसको छुपाने के लिए, अपनी रिकवरीज बेहतर बनाने के लिए। वो सारी चीजें साबित हो रही हैं इन पर्टिकुलर रिपोर्ट्स के हवाले से। मुराद साहब, इन्होंने जिक्र किया कि ओवर बिलिंग हो रही है, तो जनाब वाला कोई पाकिस्तान के अंदर सजा और जजा का निजाम है कि नहीं है, या आंधों का कानून है? आंधा कानून। सुनिए, आगे सुनिए। इन्होंने कहा कि ये जो क्या इनको जो 53 बिलियन जो इन्होंने खुद कहा था फिगर्स दिए थे मेरी सवाल के जवाब में अभी शिर अली साहब ने और ख्वाजा आसिफ साहब ने, कि 72 बिलियन की बिजली चोरी हुई है। 53 बिलियन का अभी इन्होंने रिकवर ही नहीं किया, क्योंकि इनको पता भी है। तो जनाब, जब आपको पता है कि आपने एक सवाल के जवाब में हमें कहा कि 89,000 लोग ऐसे हैं जो बिजली चोरी में मुलविस है, उसमें से 87,000 जो है 87,000 उनका ताल्लुक पंजाब से है। अच्छा, आप छोटे सूबे खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और सिंध सबसे ज्यादा शोर तो मचाया जाता है कि जी सिंध में बिजली चोरी। जी, मैं तहरीर में मैं रिकॉर्ड पे बात करूंगा, जो हमने कौमी असेंबली में इनसे सवाल करते, वैसे तो ये कुछ नहीं बताते, लेकिन इनसे सवाल करे तो जो मिनिस्ट्री जवाब देती है उनमें से थोड़ा सा आप कह रहे हैं कि पंजाब में जानबूझ के कार्रवाई की जा रही है। 89,521 जो है बिजली चोरों के ऊपर बात हुई, 87,000 उसमें कौन थे? पंजाब से ताल्लुक था। लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस के वक्त आपको दबंग स्टाइल में किसके नाम नजर आते हैं? सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा।
क्या वो 87,000 जो थे उनके ऊपर कोई FIR, उनको कोई सजा, उनकी कोई बिजली काटी गई? आप तो ऐलान कर रहे थे कि हम पूरी स्वात की बिजली काट देंगे, हम पूरी KPK की बिजली काट देंगे, हम सिंध की बिजली काट देंगे। अरशद अब्बासी साहब, मुझे आपसे कंक्लूडिंग रिमार्क्स चाहिए होंगे। मैंने भी आपसे वफाकी मौसम की रिपोर्ट भी शेयर की है। लाइन लॉसेस बढ़ते जा रहे हैं, ओवर बिलिंग बढ़ती जा रही है, और मैं चंद रोज कबल मेरे प्रोग्राम में मुसद्दिक मलिक साहब आए थे जो लेस्को के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के चेयरमैन भी हैं, और वहाँ पे वो क्लेम कर रहे थे कि जी हमने मीटर रीडर्स को फ़ोन दिए हैं और अब वो फ़ोन पे जो पिक्चर्स लेते हैं एंड्रॉयड फ़ोन पे वो भेजते हैं और हम बिलों पे उसको पेस्ट करके भेजना शुरू होंगे। लेस्को में तो ये काम शुरू हो गया, मगर व्हाट अबाउट द अदर डिस्कोज, और जो इतनी ज़्यादा ओवर बिलिंग कंप्लेंट्स हैं, फेक फाइन्स कंप्लेन है, उसको किस तरह ओवरकम करेंगे? अच्छा, पहली तो बात ये कि जी शायद पाकिस्तान में सबसे पहले हमने काम किया था कि लाइन लॉसेस मैपिंग। एक बात बता दूं, देखिए हमें बात करनी चाहिए मेरिट पे, ये एनर्जी है मैथमेटिक्स की तरह। ठीक है। लाइन लॉसेस इस गवर्नमेंट के दौर में इंप्रूव हुए हैं, कलेक्शन इसके दौर में इंप्रूव हुई है, ये बातें ऑन रिकॉर्ड होनी चाहिए। अब बात आ गई मुसद्दिक मलिक साहब की, देखिए वो तो जिस हिसाब से लस्को में लगे, चेयर में लगे, वो तो नेपोटिज्म की इंतहा है, वो बेचारा फार्मासिस्ट है। लेकिन आज मुझे अली बरात की एक बात का जवाब देने दें कि देखिए पाकिस्तान में जो सबसे बड़ा इशू है ना, हाइड्रो पावर की बात करते हैं, तो सबसे बड़ा इशू है नीलम जेलम का 84 बिलियन 84 अरब का था, 450 अरब पे चला गया है। जी ठीक है। पिछले दिनों मुझे बुलाया गया था प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट में कि वहां इन्होंने टीम बनाई हुई है कि जी बताएं क्या करें। तो मैंने कहा यार पहले ये बताएं कि आपका कोई पहले एक्सपीरियंस है। तो पता लगा कि वहां पे जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी उसके सारे अजीज रिश्तेदार वहां पे इकट्ठे किए हुए थे, उनको बेचारा पता ही नहीं होता कि डाटा कैसे कलेक्ट करना है, रियल कैसे करना है। अच्छा, मुझे वासी साहब सिर्फ आखिर में ये बता दें कि आप समझ रहे हैं, मुराद साहब क्लेम कर रहे हैं कि जो फिगर्स कौमी असेंबली में प्रेजेंट किए गए थे, 7,000 मेगावाट का डिफरेंस था 2018 में जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन और डिमांड की गैप था। तो आप समझते हैं 2018 में जो प्रेजेंट सिनेरियो चल रहा है, कोल पावर प्रोजेक्ट्स गवर्नमेंट क्लेम कर रही है, ये कर रही है, वो कर रही है, कि वो ओवरकम कर लेंगे इलेक्ट्रिसिटी क्राइसिस को 2018 तक? देखिए भाई, बड़ी सिंपल सी बात है, ये बिल्कुल झूठ है, ये फ्रॉड है। पाकिस्तान के पास आज भी 22,000 की कैपेसिटी मौजूद है। हम ऑयल आजकल जो सस्ता हुआ है $35 पे हुआ, आज भी चला सकते हैं। ये कि इन्होंने स्लोगन चलाया हुआ है और लोगों को सेंसिटाइज किया हुआ है बाय द एडवर्टाइजमेंट। ये कोई बैठे ये देखें, शायद हम दुनिया में फिरते बड़े बड़े एक्सपर्ट्स बुलाएं और इनको बताएंगे कि देखिए कैपेसिटी आपके पास है, ये 2018 का वादा क्यों लगा रहे हो, झूठ क्यों बोल रहे हो। ठीक है। इसका मतलब ये है कि आपने 2018 तक वो जिसे कहते हैं ना गैप पूरा करना है इसी स्लोगन में। तो ये स्लोगन है, इसके पीछे रियलिटी कोई भी नहीं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया बासी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया मुराद सईद साहब। मैं अपने तमाम मौजूद पैनलिस्ट और मेहमानों को शुक्रिया अदा करता हूं। बहरहाल आज के प्रोग्राम में हमने एक्सपोज किया मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर की सिचुएशन। मुराद सईद साहब हमारे साथ थे, कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स उन्होंने शेयर किए, और जो बात है कि जो सिनेरियो लग रहा है गवर्नमेंट के दावों के बरक्स 2018 में नजर नहीं आता कि गवर्नमेंट इस इलेक्ट्रिसिटी क्राइसिस पर काबू पा सकेगी। बहरहाल जो फैक्ट्स है वो हमने आपके साथ शेयर किए। हमें अपने फीडबैक से आगे करते रहिएगा। हमारा फेसबुक और ट्विटर आईडी आपके सामने, देखते रहिए डॉन न्यूज़।